शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। ये मेरे एक मेल सब्सक्राइबर हैं। आज हम इनका पाम रीड करेंगे और देखेंगे इनके पाम से क्या कुछ सीखने को मिलता है। अंगूठे का फर्स्ट फोर विल पावर का बताते हैं, तो विल पावर इनकी ज़बरदस्त है। किसी भी काम का इरादा करेंगे 100% ये अपने काम को मुकम्मल करेंगे। सेकंड फोर जो होता है वो प्लानिंग का होता है, सूझबूझ का होता है। सूझबूझ और प्लानिंग भी इनकी बड़ी ज़बरदस्त है। अंगूठे पे बुद्धा ही बन रही है, तो सिक्स सेंस भी इनकी माशाल्लाह अच्छी है। फेस रीडिंग भी इनकी अच्छी है। जिंदगी भर इनको रुपये पैसे की कमी नहीं होगी। और अंगूठा इनका बिल्कुल सीधा और स्ट्रेट है, तो ऐसे लोग दोस्ती बहुत कम करते हैं और हर बंदे के साथ दोस्ती नहीं करते। बहुत कम ये किसी पर एतबार करते हैं, लेकिन जिस पे एतबार करते हैं फिर उस पर दिलो जान से उस पर अपनी हर चीज़ निछावर कर देते हैं। यानी कि यारों के यार होते हैं ऐसे लोग, लेकिन दोस्ती ऐसे लोग बहुत कम करते हैं। असूल परस्त होते हैं और असूलों के तहत ही ये अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। मेरी आदत ये है कि मैं पहले ना इंसान का लेफ़्ट हैंड रीड करता हूँ। लेफ़्ट हैंड का फ़ायदा ये होता है कि जो इंसान की असलियत होती है ना, उसको बचपन में किस तरह के हालात मिले हैं, उसके वालिदैन की ज़िंदगी में क्या प्रॉब्लम थे, उसकी पेरेंट्स की ज़िंदगी में क्या मुश्किलात चल रही थी, ये हमें हथेली के इस हिस्से से पता चल जाता है। तो यहाँ पे आप देखें तो शुरू में इनकी ज़िंदगी में कोई ज़्यादा बेहतरी नहीं थी। बचपन में सेहत भी इनकी ज़्यादा अच्छी नहीं थी और इनके अम्मी अबू की ज़िंदगी में भी मसाइल हो सकते हैं, प्रॉब्लम हो सकते हैं कि बचपन में इनकी हेल्थ के इशू भी हो सकते हैं। बचपन में इनकी सेहत मुझे कोई ज़्यादा अच्छी नज़र नहीं आ रही और कुछ ना कुछ घरेलू टेंशनें भी इनकी ज़िंदगी में रही हैं। और उसके बाद ये है इनका अंदरूनी मंगल। यहाँ पर लाइनें टच हो रही हैं, हाँ, ज़िंदगी की लाइन और दिमाग की लकीर इसके साथ टच हो रही है, तो ये बंदे के अंदर गुस्सा पैदा करती है। ऐसे लोगों के अंदर गुस्सा, ईगो बहुत होती है। बुद्धाई थोड़ी सी इनकी मुझे डिस्टर्ब लगी है, ओपन लगी है, तो कहीं ना कहीं ये अपने रुपये पैसे का नुकसान भी करेंगे और गलत लोगों पर एतबार करके ये ज़िंदगी में धोखा खा सकते हैं। तो मैं इनसे यही कहूँगा कि किसी पर भी आंखें बंद करके ये भरोसा ना करें, तो ये इनके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। ये है जी इनका जुपिटर माउंट। मुश्तरी के उभार पे जब इस तरीके से ट्रायंगल का साइन बनता है, तो इंसान की शुरू से ही उसको कामयाबियां मिलना शुरू हो जाती हैं। ऐसे लोगों की एजुकेशन भी अच्छी होती है, ऐसे लोग पढ़ाई में बड़े अच्छे होते हैं। तो माशाल्लाह ये बड़े इंटेलिजेंट हैं, ज़हीन हैं और बचपन में भी इनका दिमाग काफ़ी तेज़ था, मेमोरी इनकी शार्प है और स्टडी इन्होंने अच्छी की है। और ज़िंदगी की लाइन इनकी अगर आप देखें तो ज़िंदगी की लाइन माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त है, लंबी है ज़िंदगी की लकीर है। देखें यहाँ से, और जब ज़िंदगी की लाइन नीचे जाके इतना बड़ा दो शाखा बने, तो ऐसे लोग बैरून मुल्क ज़रूर जाते हैं, या जिस शहर में ये पैदा होते हैं ना, वहाँ पे ये जॉब इनको नहीं मिलती। इनको अपना शहर छोड़ के या तो दूसरे शहर में जाना पड़ता है या इनको दूसरे मुल्क में जाना पड़ता है। तो बिल्कुल इनको अपना शहर छोड़ना पड़ेगा अगर ये चाहते हैं कि ये ज़िंदगी में ज़्यादा कामयाब हों, ज़्यादा दौलत कमाएं, तो इनको अपना शहर छोड़ना पड़ेगा और उसी में इनको कामयाबी मिलेगी। ये साथ गार्डियन एंजल लाइन है, तो ये ज़िंदगी में जो अल्लाह ताला की ख़ास ब्लेसिंग होती है बंदों पे, ये वो लाइन होती है। तो अल्लाह का बड़ा ख़ास करम है, कोई ना कोई ये रिश्ता इनके साथ ज़रूर चलेगा जो कदम कदम पर इनका साथ देगा, इनको सपोर्ट करेगा। और एक ऐसा इंसान ज़रूर इनकी ज़िंदगी में रहेगा जिसकी मोहब्बत इनको तकरीबन 40-50 साल की उम्र तक हासिल रहेगी। और ये विनस माउंट है, तो ये खड़ी लाइनें बता रही हैं कि कम से कम 2 बेटे 2 बेटियां, अल्लाह ताला 3 से 4 बच्चे अल्लाह ताला इनको ज़रूर अता फरमाएगा। बेटी और बेटा अल्लाह ताला ने इनको दिया हुआ है, बाकी उम्मीद है कि आगे भी इनको एक अल्लाह ताला बेटा और बेटी ज़रूर देगा। बाकी ये गार्डियन एंजल लाइन जो होती है, ये ज़िंदगी की हिफाजत करने वाली लाइन भी होती है। तो जहाँ कहीं ज़िंदगी को ख़तरा होगा, कोई हादसा होने वाला होगा, तो ये लाइन जो है इनको इनकी ज़िंदगी को बचा लेगी, ज़िंदगी को प्रोटेक्ट करेगी। और ज़िंदगी की लाइन इस कदर अगर दो शाखा हो, तो ऐसे लोग बाहर के मुल्क ज़रूर जाते हैं और बाहर जाके सेटल भी हो जाते हैं। और ये है इनका मून का एरिया। अगर मून के एरिए से किस्मत की लाइन निकले, तो ऐसा इंसान बाहर के मुल्क जाके सेटल होता है और बाहर के मुल्क ज़रूर जाता है। तो बिल्कुल ये बाहर के मुल्क जाएंगे, या ये ऐसा काम करते हैं, अगर ये बंदे बाहर के मुल्क ना जाएं, ये याद रखें, और आपकी किस्मत की लाइन मून से शुरू हो रही हो, तो फिर ऐसे लोग पब्लिक डीलिंग वाला काम करते हैं जिसमें इन्होंने रुपया पैसा लोगों से कमाना होता है।
यानी कि चलने फिरने के भी शौकीन होते हैं, बिजनेस करते हैं, या तो ऐसे लोग बिजनेस करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम कर सकते हैं, और ऐसे लोग वकील हो सकते हैं, लॉयर हो सकते हैं, इसके अलावा दुकानदार हो सकते हैं, इनके जहां पे भी पब्लिक डीलिंग का काम इंसान को करना पड़े। सेल्समैन बहुत अच्छे होते हैं, मार्केटिंग बहुत अच्छी करते हैं ऐसे लोग, मार्केटिंग में ऐसे लोग बड़े जबरदस्त कामयाब रहते हैं। ऑनलाइन काम जो है उसमें ये लोग बड़े कामयाब होते हैं। आजकल पता है ऑनलाइन काम हर बंदा दूसरा बंदा कर रहा है, तो अगर आपकी किस्मत की लाइन यहाँ से शुरू हो रही है तो आप ऑनलाइन काम में भी अच्छी खासी जो है ना वो आपको कामयाबियां मिल सकती हैं। 40 साल की उम्र में जाके 35 से 40 साल की उम्र में इनकी जिंदगी में प्रॉब्लम आएंगे। जो भी इनका काम होगा वो या तो काम खत्म हो जाएगा या उसमें कुछ मसाइल आएंगे, बल्कि वो काम खत्म हो जाएगा इनका यहाँ पे जाके ना, यहाँ पे वो काम खत्म हो जाएगा बिल्कुल। तो तकरीबन 30-32 पे जाके जो भी इनका काम होगा वो खत्म हो जाएगा। 32 के बाद फिर ये वाला टाइम इनका थोड़ा मुश्किल होगा। 32 से लेके 42-43 तक ये वाले जो 5-10 साल होंगे ना, 5 साल भी हो सकते हैं, 8 साल भी हो सकते हैं, ये 5 से 8 साल इनके लिए बड़े मुश्किल होंगे। तकरीबन 32 से लेके 42 तक ये तकरीबन 8-10 साल का टाइम बनता है, तो ये इनके लिए मुश्किल जरूर आएगी इस टाइम में। और यहाँ पे आप देखें तो इनकी दिल की लाइन भी चौड़ी है। जब दिल की लाइन चौड़ी चौड़ी होती है तो ऐसे लोग दिल की बातें बहुत मानते हैं, थोड़े से दिल फेंक भी होते हैं, दिल की बातें बहुत मानते हैं। और प्यार मोहब्बत के अगर ये चक्कर में पड़ेंगे तो इनको बदनामी भी मिल सकती है, क्योंकि शोहरत की लाइन इतनी अच्छी नहीं है, उसमें थोड़े थोड़े कट भी हैं। तो अगर किसी प्यार मोहब्बत इश्क के चक्कर में अगर ये पढ़ने की कोशिश करेंगे तो मेरे ख्याल में वो इनके लिए अच्छा नहीं होगा, उसमें इनको बदनामी मिल सकती है। बाकी 40 से लेकर 50 के दरमियान 40 साल की उम्र तक तो इनकी जिंदगी में मुश्किलात रहेंगी, 42-43 तक। 43 के बाद इनकी जिंदगी में मुझे बेहतरी नजर आ रही है, और फिर इंशाल्लाह ताला आगे अल्लाह करम करेगा, आगे जितनी भी इनकी जिंदगी होगी वो अच्छी होगी, बेहतरीन होगी। जुपिटर माउंट इनका अच्छा है, तो दीन का नॉलेज भी है, दुनिया का नॉलेज भी है। सैटर्न अच्छा है, तो 50 साल की उम्र के बाद बुढ़ापा इनका बड़ा बेहतरीन होगा, जबरदस्त होगा। शोहरत की लाइन इतनी बेहतरीन नहीं है, तो टैलेंट तो अल्लाह ताला ने इनको बेहतरीन दिया है, लेकिन ये अपने किसी भी काम पे फोकस नहीं कर पाएंगे। इनको समझ नहीं आएगी कि मुझे क्या करना चाहिए, मुझे किस एक काम को पकड़ना चाहिए। तो मैं इनसे यही कहूंगा कि ये किसी एक काम को अगर पकड़ लेते हैं, उसी एक काम पे ये मेहनत करेंगे, तो उसमें अल्लाह ताला इनको बहुत ज्यादा कामयाबियां अता फरमाएगा। यहां पे आप देखें, जब आपका वीनस माउंट इतना ज्यादा उभरा हुआ होता है ना, यहाँ पे इनका वीनस माउंट बहुत उभरा हुआ नजर आ रहा है, तो ऐसे लोगों के अंदर जिनसी ख्वाहिशात बहुत ज्यादा बढ़ जाती हैं, और जिसकी वजह से फिर ऐसे लोग जो होते हैं उनकी जिंदगी में इनके अंदर ऐसी अट्रैक्शन होती है कि औरतें खुद इनमें दिलचस्पी ज्यादा लेती हैं, और फिर ये भी ज़रा औरतों में ज्यादा दिलचस्पी लेंगे, तो जिसकी वजह से इनकी जिंदगी में प्रॉब्लम औरत की वजह से आ सकती है। तो मैं यही कहूंगा कि ये माशाल्लाह शादीशुदा है, तो बिल्कुल इनको औरतों के चक्कर में बिल्कुल नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि ये अपनी रेपुटेशन खराब करेंगे, अपने बच्चों की जिंदगी खराब करेंगे, अपनी वाइफ की जिंदगी खराब करेंगे, और अपनी जिंदगी भी खराब करेंगे। देखिए, जब आपका एक अच्छा हंसता बसता घर हो, आपको अल्लाह ताला ने अच्छी बीवी दी हो, औलाद दी हो, बेटा दिया हो, बेटी दी हो, तो उसके बाद भी अगर आप किसी और के बारे में सोचें, बेशक कोई औरत आप में दिलचस्पी लेना शुरू भी कर दे, तो आप उसको कह सकते हैं कि भाई मैं बहुत वेल सेटल हूं और मैं अपनी बीवी के साथ बड़ा खुश हूं, तो मैं नहीं अफोर्ड कर सकता, मैं दूसरी शादी या तीसरी शादी के चक्कर में नहीं पड़ सकता। जब आपका ये वीनस माउंट इतना उभरा हुआ होगा, तो ये क्योंकि जिनसी ख्वाहिशात का गलबा ज्यादा होता है, इंसान औरत में ज्यादा अट्रैक्शन फील करते हैं, ऐसे इंसान को औरत ज्यादा प्यारी लगती है, वो ज्यादा औरतों की तरफ माइल होता है जब आपका वीनस माउंट उभरा हुआ होगा। तो मैंने इनको कॉल पे भी यही बात समझाई है कि जनाब आपने इन चीजों से बचने, औरत की वजह से आपकी जिंदगी में मसाइल बन सकते हैं, प्रॉब्लम आ सकते हैं, और आपने अवॉइड करने हैं, ठीक है जी। बाकी आप देख सकते हैं यहाँ पे तकरीबन 35 पे जाके तो लाजमीन की जिंदगी में मसले बनेंगे, 35 से लेके 35 से लेके 42 तक तो प्रॉब्लम आएंगे लाजमी। हाँ, उसके बाद आगे ये प्रॉब्लम से निकल जाएंगे। यहाँ पर भी दिल की लाइन थोड़ी वीक है, तो 35 से 40 साल की उम्र में कुछ दिल को दुख भी मिलेंगे, कोई धोखा भी इनके साथ जरूर होगा, कम से कम 1 या 2 धोखा इनके साथ जरूर होगा।
اور یہاں پہ آپ دیکھیں تو غصہ، ایگو ان کے اندر بہت پائی جاتی ہے، اور غصے کی وجہ سے یہ اپنے کام خراب کریں گے، اور کچھ نہ کچھ ان کو اپنے رشتوں سے بھی کچھ نہ کچھ دھوکے مل سکتے ہیں۔ باقی سن اللہ تعالیٰ ان کو نیم فیم بھی دے گا، ان کی عزت و رسپیکٹ میں بھی اضافہ ہوگا۔ اور اب یہ رائٹ ہینڈ ان کا آ گیا، رائٹ ہینڈ پہ آگے بھی ان کی ایک بڑی بہترین تصویر ہے میرے پاس، یہ والی۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیں یہ ان کا جوپیٹر ماؤنٹ ہے، جوپیٹر ماؤنٹ جو ہے وہ تھوڑا سا دبا ہوا ہے۔ جب جوپیٹر ماؤنٹ آپ کا تھوڑا سا دبا ہوا ہوتا ہے تو جس قدر انسان کو زندگی میں بہت زیادہ کامیابیاں ملنی چاہیے اتنی کامیابیاں مل نہیں پاتی، کہیں نہ کہیں بدقسمتی کی وجہ سے انسان، کہیں نہ کہیں انسان کی قسمت انسان کو دھوکہ ضرور دیتی ہے، یا تو انسان کو اپنے رشتوں سے دھوکہ مل جاتا ہے، یا یاروں دوستوں سے دھوکہ ملتا ہے، یا کبھی کبھی جو آپ کی پہلی محبت ہوتی ہے وہ آپ کو نہیں مل پاتی، زندگی میں ایک محبت کی کمی رہتی ہے۔ اور اس کے علاوہ یہاں پہ آپ دیکھیں تو زندگی کی لائن جو ہے وہ مریخ اندرونی منگل کے بڑے قریب سے شروع ہو رہی ہے، اور یہاں سے پھر یہ منگل کی جو لکیر ہے وہ بھی نکل رہی ہے۔ تو جب آپ کی زندگی کی لکیر منگل کے ابھار سے شروع ہو رہی ہے، ان کے مریخ کے ابھار سے، تو یہ آپ کے اندر غصے کو بڑھا دے گی، آپ کو جذباتی بنا دے گی، آپ کو غصہ بڑھا آئے گا، آپ کے اندر جنسی خواہشات بھی بہت زیادہ بڑھ جائیں گی، اور آپ کو غصہ بھی بہت زیادہ آئے گا۔ تو ان چیزوں سے آپ کو بچنے کی ضرورت ہے۔ یہ وینس ماؤنٹ ماشاء اللہ آپ کا بڑا ہے، تو اچھا کھائیں گے، اچھا پہنیں گے، زندگی کی تمام آسائشیں آپ کو ملیں گی، اور زندگی بھر آپ کو کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ یہ جوپیٹر فنگر بھی آپ کی اچھی لینتھ میں ہے، تو لیڈرشپ کوالٹیز کسی حد تک آپ کے اندر ٹھیک ہے، لیکن بہت زیادہ آپ کے اندر یہ وہ کہ میں لوگوں پر کمانڈ کروں اور لوگوں پر میں غلبہ حاصل کروں، وہ والی خواہش آپ کے اندر بالکل نہیں پائی جاتی۔ آپ اپنے کام سے کام رکھنے والے انسان ہیں، اور تھوڑا سا پیچھے ہٹ کے آپ اپنا کام کرنے والے ہیں، اور کریٹیو آپ بہت زیادہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر بہت زیادہ تخلیقی صلاحیتیں رکھی ہیں، زندگی میں بڑے بڑے پنگے بھی لیں گے، بڑے بڑے رسک بھی لیں گے، اس میں اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں دے گا۔ سیٹرن فنگر بھی آپ کی اچھی لینتھ میں ہے، تو اچھی جاب ہو جائے گی، اچھا بزنس کریں گے، اور اچھا خاصا زندگی میں روپیہ پیسہ کمائیں گے۔ مرکری فنگر آپ کی بڑی اچھی لینتھ میں ہے، تو بڑی زبردست گفتگو کر لیتے ہیں آپ کی میتھ آپ کا بڑا اچھا ہے، آپ کی کیلکولیشن بڑی اچھی ہے، اور بڑے زبردست آپ اچھے طریقے سے اگر آپ جاب کریں گے تو جاب میں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں دے گا، اور اگر آپ کوئی بزنس کرنے کی کوشش کریں گے تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں دے گا، لیکن پیسہ زیادہ جمع نہیں کر پائیں گے، کیونکہ پیسہ آپ نے تب جمع کرنا تھا اور بزنس میں زیادہ کامیابیاں آپ نے تب لینی تھی اگر آپ کے پاس یہ والی لائن ہوتی، یہ لائن ہوتی، اور یہ آپ کا یہاں پہ منی ٹرائینگل بنتا، پھر آپ کو زیادہ فائدہ ہوتا، اور ایک آپ کی سن لائن یہاں سے نکل رہی ہوتی، اتنی قسمت کی لائن یوں جا رہی ہوتی۔ یہ والا اگر منی ٹری بنے نا اور دماغ کی لائن یوں ہو، یہ والا کمبینیشن بنے، تو پھر انسان کے پاس زیادہ دولت بھی آتی ہے، انسان سیونگ بھی اچھی خاصی کرتا ہے۔ لیکن جب آپ کے پاس یہ منی ٹرائی اینگل نہیں ہوتا، آپ کے پاس سن لائن کی بھی کمی ہوتی ہے، تو پھر کہیں نہ کہیں سیونگ آپ کی اڑتی ہے، سیونگ آپ کی ضائع ہوتی ہے۔ تو بالکل یہ زندگی میں بہت دولت کمائیں گے، روپیہ پیسہ کمائیں گے، لیکن جس قدر سیونگ کی ضرورت تھی وہ سیونگ نہیں کر پائیں گے۔ باقی زندگی کی لائن یہ بتا رہی ہے کہ یہ بیرون ملک ضرور جائیں گے، اور 20 سال کی عمر سے لے کے 35 سال کی عمر تک یہ والا ٹائم کو اتنا ان کے لیے آسان نہیں ہوگا، اس میں انہوں نے بہت محنت کرنی پڑے گی۔ صحت بھی ان کی ہو سکتا ہے اتنی اچھی نہ ہو، اور اب ان کی گھریلو زندگی میں بھی کوئی ان کو زیادہ سکھ نہیں ملے گا، بچپن سے لے کے 30-35 سال کی عمر تک کوئی زیادہ سکھ نہیں ملے گا، کوئی نہ کوئی ذہنی ٹینشن، کوئی نہ کوئی پرابلم ان کی زندگی میں چلتی رہی ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ اگر آپ زوم کر کے ان کی دماغ کی لکیر کو دیکھیں گے تو 30 سے 35 سال کی عمر میں ان کو لازمی ٹینشنیں ملیں گی، ذہنی ٹینشنیں بھی ملیں گی، اور غصہ ان کو بہت زیادہ شدید آتا ہے، اور غصے کی وجہ سے یہ اپنے کام خراب کر لیں گے۔ یہ لائن جو یہاں سے شروع ہو رہی ہے نا، یہ ان کی شدید غصے کا بتاتی ہے کہ غصہ ان کے اندر بہت زیادہ پایا جاتا ہے، اور غصے کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ باقی جی دل کی لائن جو ہے وہ تقریباً سیٹرن کے اوپر تک جا رہی ہے ایسے، تو یہ بتا رہی ہے کہ ایسے لوگ بڑے بیلنس لائف گزارتے ہیں، نہ بہت خود غرض ہوتے ہیں اور نہ ہی اپنا بہت زیادہ سخی ہوتے ہیں، ان کے ایک درمیانہ سا رستہ اختیار کرتے ہیں، جہاں کسی کو یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو ہیلپ کی ضرورت ہے تو اچھی طرح پہلے اس بندے کی جانچ پڑتال کریں گے۔ جب ان کو 100% یقین ہو جائے گا نا کہ یہ بندہ واقعہ مطلب ہیلپ کا مستحق ہے، مجھے اس کی مدد کرنی چاہیے، پھر یہ اس کی مدد کریں گے۔ ہر ایک بندے کی یہ مدد بالکل نہیں کریں گے۔ تو باقی یہ کہ ان کی قسمت کی لائن بڑی شاندار ہے، بڑی بہترین ہے۔ 35 سے 40 سال کی عمر میں لازمی مسئلے بنیں گے،
لیکن امید ہے کہ یہ ان پرابلم سے نکل جائیں گے. آگے 40 سے 50 سال کی عمر میں بھی دولت آئے گی. یہاں پر بھی ان کی سن لائن نظر آ رہی ہے, تو 50 کے بعد بھی ان کی قسمت بہت بہترین ہوگی. بڑھاپا ان کا اچھا ہوگا, اپنا گھر بھی بنائیں گے, پراپرٹی بھی بنائیں گے. اللہ تعالیٰ ان کو عزت, دولت, شہرت, روپیہ, پیسہ سب کچھ عطا کرے گا. کیونکہ آپ دیکھیں لکی ایم کا سائن تو ان کے ہاتھ میں بن رہا ہے, یہ لکی ایم کا سائن بن رہا ہے, اور یہ ایم کا سائن ان کو کبھی بھی پیسہ ان کے ہاتھ سے خالی نہیں ہوگا. پیسہ ہمیشہ ان کے ہاتھ میں رہے گا, اور دولت ان کے پاس آتی رہے گی. اور اللہ تعالیٰ ان کو بہت زیادہ خوشیاں اور کامیابیاں بھی عطا فرمائے گا. اولڈ ایج بھی ان کی زبردست ہوگی. اولڈ ایج میں جا کے آگے جا کے یہ 2 جگہ سے ان کو انکم آئے گی, اور بڑھاپا ان کا اچھا ہوگا. اور انشاءاللہ تعالیٰ آنے والا ٹائم ان کا بڑا بہترین ہوگا, زبردست ہوگا. اور یہاں سے ایک لائن اوپر کی طرف اٹھی ہے, تو یہ بھی بتا رہی ہے اگر یہ اوپر مرکری تک چلی جاتی ہے تو یہ بتائے گی کہ یہ اپنی محنت سے, اپنی قابلیت سے یہ اپنی زندگی میں کوئی بڑی کامیابی ضرور حاصل کریں گے. اور یہ کامیابی ان کو 40 سال کی عمر کے بعد ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ. امید ہے کہ 40 کے بعد یہ کوئی ایسا کام شروع کریں گے, کچھ انہوں نے پلان کیا ہوا ہے جو آگے یہ کرنا چاہیں گے, تو اس میں یہ لائن بتا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی ضرور عطا فرمائے گا. تو فرینڈز باقی اب ہم ان کی شادی کی لائن دیکھ لیتے ہیں. تو یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ 1-2 ریلیشن پہلے ان کے بنیں گے شادی سے پہلے, چاہے منگنی ہو کے ٹوٹے یا یہ کسی سے محبت کریں, اور اس کے بعد پھر ان کی یہ شادی کی لکیر ہے. تو شادی ان کی زبردست رہے گی. تھوڑے بہت پرابلم آ سکتے ہیں شادی میں, لیکن اگر یہ عقل مندی کے ساتھ, سمجھداری کے ساتھ کام لیں گے تو شادی ان کی انشاءاللہ تعالیٰ چلتی رہے گی. یہ شادی کی لکیر ہے. شادی کی لائن کے اوپر بھی ایک ہلکی سی لائن نظر آ رہی ہے, چھوٹی سی, تو یہ بتا رہی ہے کہ شادی کے بعد بھی کوئی عورت ان کی زندگی میں آ سکتی ہے. تو میں نے تو ان کو سختی سے منع کیا کہ آپ نے اپنی وائف کے علاوہ کسی اور عورت کے ساتھ آپ نے ریلیشن نہیں بنانے, کیونکہ آپ کو کسی بدنامی کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے, اور آپ کا جو ایک گھریلو سکون ہے وہ بھی آپ کا غارت ہو سکتا ہے, خراب ہو سکتا ہے. تو فرینڈز اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے جی. اگر آپ نے اپنا ہاتھ ریڈ کروانا ہے تو یہ میں نے اپنا واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے, آپ اسی نمبر پہ رابطہ کریں. میرا واٹس ایپ نمبر ہے, آپ نے میرے اسی واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کرنا ہے. تو آپ کی انشاءاللہ تعالیٰ جنم کنڈلی بنے گی, آپ کا لوشو پر چارٹ بھی بنے گا, اور آپ کے دونوں ہاتھوں کی ریڈنگ بڑی ڈیٹیل کے ساتھ کی جائے گی. آپ باہر کے ملک جانا چاہتے ہیں, آپ کی لو میرج نہیں ہو رہی, آپ شادی کے لیے پریشان ہیں, یا ڈائیورس کا مسئلہ آپ کا چل رہا ہے, تو یہ ساری چیزیں کنڈلی میں آ جاتی ہیں. کنڈلی میں بھی پتہ چل جاتا ہے اور ہاتھ کی لکیروں سے بھی پتہ چل جاتا ہے. تو بالکل اگر آپ بیرون ملک جانا چاہ رہے ہیں, آپ نے کوئی کسی ایجنٹ کو کیس دیا ہوا ہے, یا آپ نے ویزا اپلائی کیا ہوا ہے, یا آپ بیرون ملک میں ہیں اور آپ کی پی آر نہیں ہو رہی, آپ کی پی آر کب ہوگی, کب تک آپ کی فورن سیٹلمنٹ ہو جائے گی, ان سارے سوالوں کے جواب, آپ کی شادی کامیاب ہوگی نہیں ہوگی, شادی کب تک ہونے کے چانسز ہیں, ڈائیورس ہو جائے گی یا ڈائیورس نہیں ہوگی اگر لڑائی جھگڑا شادی میں چل رہا ہے, تو یہ چیزیں بھی ہم جنم کنڈلی میں یہ چیزیں جان سکتے ہیں. تو تھوڑی سی کیلکولیشن بڑی باریک ہوتی ہے, لیکن اگر ڈیپلی غور کیا جائے تو شادی کا بھی پتہ چل جاتا ہے کہ شادی کامیاب ہوگی نہیں ہوگی. اس کے علاوہ جن لوگوں کے ہاں اولاد نہیں ہو پا رہی, تو اولاد کا بھی پتہ چل جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد دے گا نہیں دے گا, شادی آپ کی کامیاب رہے گی نہیں رہے گی, زندگی میں کس قدر آپ دولت کمائیں گے, روپیہ پیسہ کمائیں گے, آپ کی گورنمنٹ جاب ہوگی نہیں ہوگی. ان ساری باتوں کا بھی, جاب کا بھی, آپ جاب کریں گے یا بزنس کریں گے, کون سی چیز آپ کے لیے زیادہ بیسٹ رہے گی, آپ کی جو مڈ ایج ہے وہ کیسی گزرے گی, آپ کا بڑھاپا کیسا گزرے گا, تو یہ ہاتھ کی لکیروں سے ان سب چیزوں کا پتہ چل سکتا ہے. تو بالکل آپ جناب اپنا پام ریڈ کروانے کے لیے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے, آپ میرے اسی نمبر پہ رابطہ کریں. تو آپ کو آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کی تصویریں بھیجنی, اپنا نام, ڈیٹ آف برتھ اور ٹائم آف برتھ آپ سینڈ کریں. اور اگر آپ کے پاس ٹائم آف برتھ نہیں ہے تو پھر ہم ٹائم آف برتھ کیسے نکالیں گے, وہ نکالیں گے جناب آپ کے بہن بھائیوں کی ترتیب سے. دیکھیے ذائچے کے اندر آپ کے بہن بھائیوں کی ترتیب بھی نکلی ہوتی ہے. ایک دن میں جس دن انسان پیدا ہوتا ہے نا, اس دن کے 12 ذائچے بنتے ہیں. تو ان 12 ذائچوں میں اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد دی ہوئی ہے تو آپ کے بچوں کی ترتیب سے بھی ہم برتھ ٹائم آپ کا نکال سکتے ہیں کہ کون سا آپ کا برتھ ٹائم ہو سکتا ہے اور کون سا آپ کا ذائچہ ایکوریٹ ہو سکتا ہے. اور آپ کے بہن بھائیوں کی ترتیب سے بھی ہم آپ کے ذائچے کی ایکوریسی دیکھ سکتے ہیں کہ واقعی آپ کا برتھ چارٹ ہے اور آپ اسی دن پیدا ہوئے تھے. تو بالکل آپ اپنا نام, ڈیٹ آف برتھ اور ٹائم آف برتھ سینڈ کریں. اگر ٹائم آف برتھ نہیں ہے تو پھر بہن بھائیوں کی ترتیب آپ نے سینڈ کرنی ہے کہ پہلے نمبر پہ آپ کا بھائی ہے یا بہن ہے, پھر دوسرے نمبر پہ آپ کا بھائی ہے یا بہن ہے, پھر تیسرے نمبر پہ آپ کا بھائی ہے یا بہن ہے,
चौथे पे यानी कि आपका घर में कितना नंबर है और आपसे बड़े कितने हैं और आपसे छोटे कितने हैं। और इसके अलावा आपको अगर अल्लाह ताला ने औलाद दी हुई है तो पहले नंबर पे अल्लाह अल्लाह ताला ने आपको बेटा दिया या बेटी, दूसरे नंबर पे बेटा है या बेटी। इस तरीके से ना बड़े बेटे से लेके सबसे छोटे तक आपने ना बच्चों की तरतीब भी बता देनी है। तो 100% एक्यूरेट आपका जो होगा ना वो टाइम ऑफ बर्थ और आपका जायचा, आपकी जन्म कुंडली बनेगी। और जब आपकी जन्म कुंडली एक्यूरेट बन जाएगी फिर आप जो भी सवाल पूछेंगे उसका जवाब आपको 100% बड़ा एक्यूरेट मिलेगा। तो फ्रेंड्स, बाकी चार्जेस हैं जी, ये काम फ्री वाला बिल्कुल कोई नहीं है। जब आप मेरे व्हाट्सएप पे रब्ता करेंगे तो चार्जेस आपको बता दिए जाएंगे। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश व खुरम रखे, अपनी हिफाजत में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफिज।